5 years मुकम्मल हैं। इस खुशी में हम चाह रहे थे कि हम कोई ग्रैंड सेलिब्रेशन करें बच्चों के साथ। तो अब ग्रैंड सेलिब्रेशन के लिए हमें जो है यूनिवर्सिटी बहुत इवेंट चाहिए करना। तो जब आप लोग तमाम यूनिवर्सिटी हमारे साथ जुड़े होंगे तो ये हमारे लिए आसान हो जाएगा। ठीक है, सर हमारी आई भी है सर ने कहा कि ये हमारे GM सर उस्मान गनी है। ठीक है, तो मकसद ये था आप लोगों को बताना। अच्छा, अगर हम ये प्रोग्राम 10,000 ऑडियंस के साथ करना चाहें तो क्या ये पॉसिबल है? क्या ये हम कर सकेंगे? जी मैम, आज से 6 महीने बाद इंशाल्लाह कर लेंगे मैम। ठीक है, तो आप सबको हमारी टीम का हिस्सा बनना होगा। इंशाल्लाह हाजिर हैं। हिस्सा बनना होगा। और मैं इस प्लेटफॉर्म से सर मालिक का, सर उस्मान का और सर अली साहब का, सर रशीद साहब का और आप तमाम स्टूडेंट्स का और बाकी कॉलेज का, यूनिवर्सिटी का बहुत बहुत शुक्रिया कि आप लोग आए एक कॉल पर और हमारे साथ आप लोग खड़े हैं। थैंक यू, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। वालेकुम सलाम। जो इदारा है उसकी जो फैकल्टी है, सीनियर फैकल्टी और दूसरे फैकल्टी मेम्बर्स और आप स्टूडेंट्स यहाँ आज तशरीफ लेकर आएंगे। और वेरी हॉट टू डे और इसमें हमारे बच्चे बच्चियाँ हैं, तो आपका बहुत शुक्रिया डॉक्टर, आपने जो मेरे लिए इतना अरेंज किया कि स्टूडेंट्स और फैकल्टी में तशरीफ आए। जो मैनेजमेंट की तरफ से किया वेरी ग्रेटफुल टू यू सर फॉर कमिंग सर। और सेकेंडली जो प्रिंसिपल साहब ने बताया कि हमारा इंशाल्लाह हमारा जो प्लान है उसके अंदर आपका कंट्रीब्यूशन जो है डेफिनेटली ये मोटिवेट करेगा इसको कैन करेंगे। तो मैं वहाँ से भी आप लोगों का बहुत शुक्रगुजार हूँ कि आप डॉक्टर आपने मुझे रिजल्ट नहीं किया। और कोशिश कीजिए, मैं स्टूडेंट से बात करना चाहूँगा अभी कि कोशिश कीजिए कि पाकिस्तान के लिए आप ज़रूर कुछ करें, क्योंकि हमारा जो फ्यूचर है पाकिस्तान में वो यंगस्टर्स के हाथ में है। वी हैव प्लेड आप 50 ओवर हमने तो अपना 50 साल या 60 साल की जो है इनिंग्स खेल ली है। आप फ्यूचर लीडर हैं, आपने यंगस्टर्स को आगे लेकर जाना है। मेरी बड़ी हम्बल सबमिशन है आप सबसे, यंगस्टर से, बच्चे बच्चियों से, बहुत अपने जो भी आप प्रोग्राम में हैं दिल लगाइए, पाकिस्तान के लिए काम कीजिए, पाकिस्तान को आगे लेकर जाइए। हम बहुत पीछे रह गए हैं, हमें आगे जाना है, दूसरी नेशन से कम्पीट करना है। आप अपने माँ बाप का नाम रोशन कीजिए, अपने इदारे का नाम रोशन कीजिए। गॉड ब्लेस यू। थैंक यू। यहाँ आए विजिट कराने का मकसद हमारा ये होता है कि हम बच्चों को ये दिखा सकें, बता सकें, क्योंकि ये जो तालीम हासिल कर रहे हैं अभी तक इन्होंने जो हासिल की है वो थ्योरी की है। प्रैक्टिकली इनके पास स्टूडेंट का कोई तजुर्बा नहीं होता, मगर सोशल वर्क के स्टूडेंट जो होते हैं वो कुछ ऐसे अदारों में जाते हैं जहाँ पर उन्हें कुछ प्रैक्टिकली चीज़ें नज़र आती हैं और वो देखते हैं और उससे कोई ना कोई चीज़ हासिल कर लेते हैं और वो एक अच्छे सोशल वर्कर साबित होता है। तो इसी तरह हमने इस अदारे का भी विजिट कराया रह गया। आपके यहाँ इंशाअल्लाह ताला ये बच्चे जब भी होगा पार्टिसिपेट करेंगे, ताउन करेंगे इससे पहले भी बताने में आए और किया है। इंशाअल्लाह ताला जब भी कभी ज़रूरत पड़ेगी तो डिपार्टमेंट यूनिवर्सिटी और उसके तालिब आपके साथ हैं।
مجھے سے ایک سوال کرنا چاہوں گا کہ یہ بتائیں کہ آپ ہیں کہاں اور کن لوگوں سے مل کے آ رہے ہیں؟ سانوسا کا اسپیشل چلڈرن سے ہم ان کو عام طور پہ اسپیشل کے ڈفرینٹیبل بچے کہتے ہیں. کسی فورم پہ مجھ سے سوال ہوا تھا کیا انسان معذور ہے یا ناقص ہے؟ بعض اوقات ہم ناقص اور شرعی اعتبار سے معذور کا حکم لگاتے ہیں. یاد رکھیے گا اللہ کی کوئی تخلیق ناقص نہیں اور کوئی بھی ایسی تخلیق نہیں جو نامکمل ہو. قرآن میں ارشاد ہے لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم. مجھے معلوم ہے کہ آپ بہت گرمی میں یہاں بیٹھے ہوئے ہیں لیکن 3 سے 4 منٹ کی بات شاید میری اور آپ کی زندگی میں اگر بڑی اہم ثابت ہو جائے کہ احسن جو ہے وہ بلا ایسا اس حالت میں کسی قسم کی کمزوری میں کیسے ہو سکتا ہے. تو دیکھیں حضرت موسیٰ علیہ السلام کو سمجھ میں نہیں آ رہا تھا ان علوم کا. وہ سمجھتے تھے کہ میں سب کچھ جانتا ہوں. اللہ رب العزت نے حضرت خضر سے ملاقات کروائی. حضرت خضر جب پہلی مرتبہ ان کو لے کے کشتی کے پاس گئے تو کشتی کو اس کا ایک پارٹ کروایا. اس موقع پہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا یہ کیا کیا؟ انہوں نے کہا میں نے آپ سے منع کیا تو مجھے سوال مت کیجیے. مزید آگے گئے تو آگے جا کر انہوں نے ایک بچے کو پکڑ کے اس کو مار دیا. پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا آپ نے ایسا کیوں کیا؟ شرعی اعتبار سے نہ آپ کسی کا نقصان کر سکتے ہیں نہ کسی بچے کو مار سکتے ہیں. ایک بستی میں گئے جہاں نہ انہوں نے پانی کو پوچھا نہ کھانے کو پوچھا. گرتی ہوئی دیوار کو آپ نے سیدھا کر دیا. منع کرنے کے باوجود پھر آپ نے سوال کیا. تو تیسری مرتبہ سوال کرنے کے بعد حضرت حضرت نے کہا کہ اب میرا آپ کا راستہ جدا ہے. اس سے پہلے کہ میں آگے جاؤں میں آپ کو ان کی حکمتیں بتا کے چلا جاؤں کہ کشتی میں نے اس لیے توڑی تھی کہ آنے والا بادشاہ میرے اس علاقے کا وہ خوبصورت کشتیوں کو دیکھ کر قبضہ کر لیتا ہے. اس غریب کا نقصان نہ آ جائے ہو جائے اس لیے میں نے جو ہے وہ کشتی جو ہے وہ توڑ دی. دوسرے نمبر پر اس بچے کو جس کو میں نے اپنے ہاتھوں سے مار ڈالا اس لیے کہ آنے والے وقت میں وہ اپنے والدین کا جو ہے نافرمان ثابت ہوگا. لہٰذا میرے مارنے کے بعد اللہ رب العزت اسے نیک اولاد دے گا. اور وقت سے ثابت کیا کہ اس نیک اولاد سے اللہ تعالیٰ نے انبیاء کا سلسلہ شروع کیا. تیسری چیز جو دیوار تھی دیوار پہلی دو واقعات کے اعتبار سے مختلف تھی کہ آپ نے یہاں نیکی کا کام کیا ہے شرعی اعتبار سے کہ دیوار سیدھی کر دی. حضرت خضر نے کہا کہ اس کے نیچے خزانہ تھا اور وہ مکان جس کی دیوار گر رہی تھی اس کے نیچے خزانہ ان بچوں کے کام آنا ہے فیوچر کے اندر. اس لیے میں نے اس دیوار کو سیدھا کر دیا. حالانکہ وہاں کے لوگوں نے اچھا برتاؤ نہیں کیا. لہٰذا ذہن میں یہ بات رکھیے گا کہ اللہ کی کوئی بھی تخلیق ناقص نہیں ہوتی. اللہ کی ہر تخلیق کامل ہے. میرا اشارہ سمجھنے کی کوشش کیجیے گا. آپ نے جن بچوں سے ملے ہیں ان کے علاوہ کچھ لوگ یہاں پہ بیٹھے ہوئے سمجھتے ہوں گے کہ ہم شرعی اعتبار سے ناقص ہیں. حقیقت یہ نہیں. اللہ کی ہر تخلیق کامل ہے. اللہ نے کس کو کس وجہ سے کہاں پیدا کیا ہے یہ تفصیلی علوم ہے. نہ میں جانتا ہوں نہ آپ جانتے ہیں. حضرت اویس کرنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو ملتے ہیں کہ یا رسول اللہ آپ سے ملنے کی خواہش ہے. کیا کروں ماں کی محبت میں ان کی